अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कज़ाब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन पाकिस्तान के ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहा है मियां वली पाकिस्तानी अफवाज। और आज एक दफा फिर पूरी कौम रोई है। आज एक दफा फिर हमारे ऊपर अटैक हुआ है, हमारे इदारों पर अटैक हुआ है। एक दफा फिर हमारे जवानों को शहीद किया गया है और एक दफा फिर पाकिस्तानी कौम अपनी फौज के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हुई है। मियां वली एयरबेस जहां पर अटैक किया गया और ऐसा महसूस हो रहा है कि ये वेल कोऑर्डिनेटेड अटैक्स हैं जो पाकिस्तानी अफवाज के ऊपर पाकिस्तानी इदारों में बाकायदा से वेल थॉट आउट एक प्लान के जरिए, स्ट्रेटेजी के जरिए, सोच के जरिए, कोऑर्डिनेशन के जरिए बाकायदा से एक दफा फिर तखरीबकारी दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर परवान चढ़ाई जा रही है। और इसके ताने बाने यकीनी तौर पर मुल्क से बाहर मिलते हैं, यानी दुश्मन चौकन्ना हो गया है, दुश्मन की आंखें खुल गई हैं और दुश्मन जो मुल्क के अंदर के हालात हैं उसका फायदा उठाते हुए हमारे इदारों के ऊपर अटैक कर रहा है। बहुत सारी वीडियोस हैं जिन्होंने सीना छलनी किया है, जहां पर हमारे जवानों को पाकिस्तानी परचम में सुपुर्दे खाक किया है। और मुश्किल है इस तरह से देखना कि एक नौजवान को, एक जवान को सीना उसका छलनी कर दिया जाए, उसे शहीद कर दिया जाए। लेकिन एक मैसेज और पैगाम बड़ा वाज़ेह है और वो पैगाम और मैसेज यही है कि आखिरी गोली और आखिरी फौजी, यानी आखिरी गोली और आखिरी फौजी तक मुकाबला किया जाएगा। और फौज से मुराद ये सिर्फ 5-6 लाख अफवाज का इदारा नहीं है, बल्कि 25 करोड़ हर बंदा इस मुल्क का फौजी है, हर बंदा इस मुल्क का मुहाफिज है और हर बंदा पाकिस्तानी फौज के साथ खड़ा है। अगेन एक दर्दनाक दिन है, लेकिन एक वेल कोऑर्डिनेटेड एक एफर्ट नजर आ रही है कि जहां पर मुख्तलिफ जगहों को, मुख्तलिफ अहम तरीन मकामात को टारगेट किया जा रहा है और यह बहुत बड़ी खबर है। इसके साथ साथ एक और खबर है और यह खबर अगेन बहुत ही दिलखराश खबर है, मॉरल कोलैप्स है। ये वो खबर है जिसके ऊपर डॉक्टर मोहित पीरजादा लाइव ट्रांसमिशन में चीखा था। ये वो कोलैप्स है जिसके बारे में जिक्र किया जा रहा है। ये वो कोलैप्स है जिसके ऊपर हम सब का कलेजा फट जाता है। और वो ये है कि फैसलाबाद से एक वीडियो वायरल हुई है जहां पर फैसलाबाद के लोग, फैसलाबाद के जो वकला बरादरी है, वो थाने के अंदर जाकर बैठ गए हैं और उन्होंने थाने का घेराव कर दिया, वहां पर धरना दे दिया है। क्योंकि फैसलाबाद से तहरीक इंसाफ का एक कारकुन है, उसकी बहन को पुलिस ने उठा लिया। यानी वो कारकुन नहीं गया, नहीं मिला उन्हें, तो उन्होंने उसकी बहन को, जवान बहन को उठाकर गिरफ्तार कर लिया। यानी आप अंदाजा लगाइए किस लेवल का एक मॉरल कोलैप्स है जो पंजाब के अंदर किया गया है, कि जहां पर बहनों को उठाया जा रहा है, जहां पर खवातीन को उठाया जा रहा है। यानी वो जो एक लाज थी, वो जो एक मान रखा जाता था, वो एक माए बहनें सबकी साझी होती हैं, जो एक कंसेप्ट हमें दिया गया था, वो खत्म हो रहा है, उसे खत्म कर दिया गया है। हमने वो वीडियोस भी देखी जहां पर तैयबा राजा से बाकायदा से दुपट्टा खींचा गया है, सरेआम सड़क के ऊपर उससे दुपट्टा खींचा गया। और आज फैसलाबाद में एक कारकुन की, तहरीक इंसाफ का वो कारकुन है, उसकी बहन को उठा लिया गया। यानी आप अंदाजा लगाइए किस तरफ यानी ये मुआशरा चल पड़ा है और ये किस लेवल का कोलैप्स है। ये किस तरह से भरपाई होगी, यानी किस तरह से इस सारी चीजों को आप कंपनसेट करेंगे और किस तरह से पाकिस्तानी मुआशरा दोबारा इदारों के ऊपर, दोबारा से पुलिस के ऊपर, दोबारा से इन महकमों के ऊपर, दोबारा से इन सारी चीजों के ऊपर यकीन करेगा। ये जो ट्रस्ट है, ये जो कॉन्ट्रैक्ट है, ये ब्रीच हो रहा है, ये खत्म हो रहा है और ये गिर रहा है। और आज आप कैसे जस्टिफाई कर सकते हैं कि यानी आपने उसकी बहन को उठा लिया, यानी उसके घर की खवातीन, उसके घर की इज्जत के ऊपर आपने हाथ डाल दिया और आप एक सेकंड के लिए नहीं झिझके। आपके हाथ में कंट्रोल था, आपके हाथ में कानून था, लेकिन आपने फैसलाबाद से उठा लिया। वहां पर जनाब जो जिन लोगों ने एहतजाज किया है, वकला बरादरी है, वहां के आम लोग हैं, उन्होंने बड़ा खुल कर यह कहा कि हम कोई हिंदू नहीं है, हम कोई फलस्तीनी नहीं है। आपने हमारे साथ जो फलस्तीन के अंदर होता है वो काम आज आपने हमारे साथ किया। ये काम हिंदू करते थे मकबूजा कश्मीर के अंदर, जो काम हमारे साथ किया कि आपने हमारी बहन को उठाया है। लिहाजा लोगों ने कहा कि जब तक हमारी बहन को, उस खातून को नहीं लेकर आते, तब तक हम नहीं जाएंगे। ये गैर मामूली चीजें हैं जो पहली दफा हम पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं। ये गैर मामूली हैं कि जहां पर घर की खवातीन को नहीं बख्शा जा रहा। अब आप अंदाजा लगाइए कैसे पुलिस वाले, ज़ाहिर है पुलिस वाले भी हम उन्हें जानते हैं कि सड़कों के किनारे खड़े होते हैं, इन बेचारों की तनख्वाहें भी इतनी ज्यादा नहीं होती। ज़ाहिर है ऊपर से जो अहकामात आते हैं उसके बाद उन्हें तामील करनी पड़ती है, उन्हें बात माननी पड़ती है। और कैसे किसी के हुक्म के बगैर ये इस तरह की कार्रवाइयां कर सकते हैं। उसके बाद हमने देखा कि पुलिस के हवाले से बहुत सारे लोग ये भी शिकायत करते रहे बाकायदा से कि 9 मई के बाद से लोग उनके घरों में जाते हैं, उनसे पैसे भी लिए गए, उनसे पैसे वसूल किए गए हैं और कहा गया कि हम 9 मई में आपको गिरफ्तार। मैंने आज से 2-3 दिन पहले एक इंटरव्यू किया सियासत 2 पीके के लिए और वहां पर एक खातून आकर ये कहती है कि हमारा ख्वाजा आसिफ के साथ सियालकोट में जमीन का झगड़ा था। जमीन के झगड़े की वजह से ख्वाजा आसिफ ने हमारे वालिद को 9 मई में पकड़वा दिया है और 4 माह हो गया हमारे वालिद का पता ही नहीं। वो कहते ख्वाजा आसिफ ने पुलिस को या जो इंतजामिया थी उन्हें आंख मारी और उन्होंने 9 मई में हमारे वालिद को धर दिया है। जनाब जमीन शमीन गई भाड़ में, वो सब कुछ खत्म हो गया, हमारे वालिद हमें 4 माह से नहीं मिल रहा और हमारे वालिद की हमें परेशानी है और हम सिर्फ घर में खवातीन है। तो इस तरह से बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर कानून को एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। चूंकि एक मॉरल कोलैप्स है, हमारी अखलाकियात का कोलैप्स है, हम अखलाकी तौर पर कोलैप्स बिल्कुल गिर गए हैं, मट्टी प्लीद हो गई है हमारी। ये नहीं, यहां से उठेंगे कैसे? एक पुलिस वाला वो खुद बहनों वाला है, वो खुद जो सारा दिन मजदूरी करता है, जो गन लेकर खतरा वो उठाता है, वो इसीलिए उठाता है ताकि उसकी बहन महफूज रहे। आज जो हमारे फौजी जवानों ने अपनी जानों की कुर्बानियां दी हैं,
جنہوں نے جن 14 جوانوں نے, یعنی بڑا آسان لگتا ہے بات کہتے ہیں 14 جوان قربانی دے گئے, 14 جوانوں کی شہادت ہوگی. جناب یہ آپ کے گھر میں اگر ایک بندے کے ساتھ بھی ہو نا, نسلوں تک وہ بات یاد رکھی جاتی ہے اور نسلوں تک اس کا ایک امپیکٹ جاتا ہے. امیجن کریں کہ آپ کے گھر کا کوئی فرد ہو اور وہ جوان لڑکا ہو اور وہ اس طرح سے شہید کر دیا جائے, اس کی چھاتی چھلنی کر دیا جائے. اس کو محسوس کریں. یہ محسوس کریں گے تبھی آپ کو محسوس ہوگا کہ جن 14 جوانوں کو شہید کیا گیا ہے انہوں نے اس لیے اپنی شہادت دی ہے کہ ہماری مائیں بہنیں, ہمارے گھر کی خواتین, عورتیں, ہمارے دروازے سلامت رہیں, ہم لوگ محفوظ رہیں, اس لیے انہوں نے اپنی چھاتیاں چھلنی کروائی ہیں. لیکن یہاں پر ہم کر گئے رہے کہ ہم نے سیاسی انتقام لینا ہے اور ہم اس لیول پر گر گئے ہیں کہ وہ فیصلہ آباد میں اس خاتون کو, ان کی بہن کو اٹھا لیا گیا ہے. یعنی اس چیز کو آپ کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ یہ بات مکمل طور پر یعنی سمجھ سے باہر ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک دو اور خبریں, اور یہ بڑی امپورٹنٹ خبریں ہیں کہ ایک اور گرفتاری ہوئی ہے اور یہ بڑی اہم ترین گرفتاری ہے. علی امین گنڈاپور صاحب کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور علی امین گنڈاپور کا ایک آڈیو میسج بھی سرکولیٹ کر رہا ہے جہاں پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عدالت نے اجازت دے دی ہے, اب ہم پبلک ریلیز بھی کریں گے اور ہم پروٹیسٹ بھی کریں گے. یعنی عجیب و غریب معاملہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک طرف الیکشن کی تاریخ دیتے ہیں کہ جناب انتخابات اس تاریخ کو کروائے جائیں گے اور اس کے اوپر کوئی ابہام نہ پیدا کریں, اور دوسری طرف فوری طور پر تحریک انصاف کے اہم ترین شخصیات پکڑی جاتی ہیں. آپ دیکھیں جب سے الیکشن کی تاریخ کی بات چیت ہوئی ہے, علی امین گنڈاپور گئے, اس کے بعد اسد قیصر صاحب گئے اور مختلف اور شخصیات بھی ہیں جنہیں گرفتار کیا جائے گا. تو ایک طرف انتخابات کی تاریخ آتی ہے, دوسری طرف دوسری پارٹی کو پکڑ کر آپ اندر ڈالے جا رہے ہیں. یعنی انہیں لگاتار دھڑا دھڑ پکڑ کر گرفتار کیے جا رہے ہیں. مقدمہ کوئی ثابت ہو نہیں سکتا جناب. جس بندے کو آپ پکڑیں گے اس کی ضمانت آپ ہونے نہیں دیں گے. ضمانت ہوگی دوسرے مقدمے میں, تیسرے میں, چوتھے میں, ٹویٹ کر دیا تھا, بات کر دی تھی, فیس بک پر لکھ دیا تھا, فلانی جگہ پر لکھ دیا تھا, لہٰذا ضمانت نہیں ہونے دینی. کتنے عرصے تک پھر یہ اس طرح سے آنکھ مچولی یا پھر یہ چوہے بلے کا کھیل جاری رہے گا؟ یہ سمجھ سے باہر ہے. مالاکنڈ میں آج اچانک سے لوگ امڑ, اچانک سے جو لوگوں کو خبر ملی کہ عدالت نے اجازت دے دی ہے کہ پبلک ریلیز ہونی چاہیے, جلسے جلوس ہونے چاہیے, تو اچانک سے لوگ بہت بڑی تعداد میں باہر نکلے. اتنی تعداد میں نکلے کہ پولیس دوبارہ سے حرکت میں آ گئی, دوبارہ سے کسی کو ڈر پڑ گیا کہ بڑی تعداد میں لوگ باہر آ گئے ہیں اور درجنوں کی تعداد میں لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے. مالاکنڈ میں یہ ہوا ہے اور وہاں پر درجنوں کی تعداد میں تحریک انصاف کے لوگوں کو باقاعدہ سے گرفتار کیا گیا ہے. اب ایک اور خبر ہے اور یہ عمران خان کے حوالے سے خبر ہے اور بڑی اچھی خبر ہے, اور یہ سپریم کورٹ سے خبر ہے, قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی جانب سے خبر ہے. خبر یہ ہے کہ ایک تو عمران خان صاحب کو طلب کیا گیا ہے نیب ترامیم, جو عمران خان صاحب کہتے رہے کہ ایک این آر او دیا گیا, باجوہ صاحب نے این آر او دیا نواز شریف صاحب کو اور تمام تر جو کرپٹ مافیا تھا ان سب کو. وہ جو این آر او کے اوپر سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا کہ جناب یہ این آر او نہیں ہونے دیں گے اور این آر او کو دفن کر دیا گیا تھا, اس کو چیلنج کیا گیا تھا, تو ان پر دوبارہ سے, تو چونکہ ان ساری ترامیم کو چیلنج کرنے والا بندہ عمران خان تھا جو اس کے خلاف کھڑا ہوا تھا, تو سپریم کورٹ نے باقاعدہ سے جیل سپرنٹینڈنٹ کو احکامات جاری کر دیے کہ انتظامات مکمل کریں اور عمران خان صاحب یعنی یہاں پر آ کر اس کی پیروی کریں. ایک تو ان کے وکیل پیروی کریں گے, لیکن ظاہر ہے پریکٹیکلی عمران خان صاحب خود بھی اپنی شاید فزیکل اپیرنس دیں گے, تو پہلی دفعہ ایسا ہوگا کہ خان صاحب شاید میڈیا میں آئیں گے یا خان صاحب کو سپریم کورٹ میں جاتے ہوئے یا آگے پیچھے کہیں پر دیکھیں گے. لیٹس سی کہ معاملہ کس طرف جاتا ہے, لیکن شاید عمران خان کی یہاں پر وہ پہلی دفعہ عدالت میں آپ انہیں دوبارہ سے دیکھیں. ایک اور خبر ہے سپریم کورٹ سے کہ سپریم کورٹ نے عمران خان کی جو درخواست تھی سائفر کیس میں ضمانت کے حوالے سے, اس کو سپریم کورٹ سننے جا رہی ہے, اس کو نمبر لگ گیا ہے اور اگلے ہفتے سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کرے گی اور اس کے اوپر سنے گی. یعنی یہ پہلی دفعہ ایسا ہے کہ عمران خان کی کسی درخواست کو کے اوپر غیر اعتراضات کے نمبر لگا ہے, اور یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت ہے, وہاں پر سائفر والا معاملہ ہے. اور اگر قاضی صاحب نے ابھی تک جو اصول بنائے ہوئے ہیں انہی اصولوں پر قاضی صاحب نے سنا, تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ 100% عمران خان صاحب کی یہاں پر ضمانت ہونی ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.